देखती आंखों और सुनते कानों तक हाफिज अहमद शेर का सलाम पहुँचे। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हूँ बिल्कुल ठीक। जैसे कि अभी आज देखा जाए तो ईद का 5वां दिन है और अभी भी देखा जाए तो हमारी आवाम, हमारी पाकिस्तानी आवाम जो है और दीगर ममालिक में भी भरपूर अंदाज में जो है ईद को अभी भी सेलिब्रेट किया जा रहा है। अगर आप बाहर निकलें और जैसे कि आज संडे है तो आवाम, हमारी जो पब्लिक है वो कहीं कोई रेस्टोरेंट में खाने खा रहा है, कोई वैसे कोई एंटरटेन हो रहा है, कोई ग्राउंड्स में जा रहे हैं, कोई पार्क्स में जा रहे हैं। तो इस हवाले से आज मैं भी कुछ बातें करना चाहूँगा आपसे। और सबसे पहले तो मैं मुबारक दूंगा आपको, क्योंकि देखा जाए तो शवाल का जो पूरा महीना है वो एक बाबरकत महीना है। ये नहीं कि ईद के सिर्फ 2 ही दिन होते हैं आपने मुबारक देनी है, पूरा शवाल का महीना जो है बाबरकत महीना है। और अगर देखा जाए कराची में स्पेशली अगर देखा जाए तो वहाँ भी ये चीज़ होती है कि लोग जो है पूरा, बल्कि पहला अशरा जो होता है उसमें लोग शीर खोरमा, जिसे हम सेवैयाँ कहते हैं, दूध वाली सेवैयाँ, तो वो एक दूसरे के घर बेचते हैं और वो तकसीम होती हैं। तो ये एक बड़ा मोहब्बत का रिश्ता कायम रहता है। तो और वैसे भी देखा जाए इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से शवाल के भी 6 रोज़े होते हैं। ईद के दूसरे दिन से लेके, यानी कहाँ तक बन गया, यानी 6 रोज़े हैं, मतलब 7वें यानी 7 शवाल तक ये रोज़े रखे जाते हैं और इसका बड़ा अजर व सवाब है। तो अब देखा जाए नाज़रीन, बात ये आज करनी थी कि हमारे बचपन की ईदें, यानी अगर मेरा बचपन देखा जाए और मुझसे जो सीनियर्स ये इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, तो उस दौर में किस तरह से ईद को सेलिब्रेट किया जाता था और आज के दौर में किस तरह से सेलिब्रेट किया जाता है, बड़ा डिफरेंस हो चुका है अब। कि अगर मुझे याद है बड़े अच्छे से कि बचपन में हम लोग जो है जाया करते थे और बड़ी अच्छी, हर किसी ने घर को डेकोरेट किया होना और फिर खाना पीना, बड़ा अच्छा माहौल होता था और उस वक्त मोहब्बत का रिश्ता बहुत ज़्यादा था। अब वो चीज़ें, अब वो चाहत, वो जो प्यार था रिश्तेदारों के लिए, वो बहुत अब कम हो चुका है। इवन कि मुझे याद है कि मैं छोटा था तो इर्द गिर्द नेबर्स अभी भी आती हैं कुछ चीज़ें, लेकिन उस वक्त बहुत ज़्यादा ये रवाज था कि लोगों के घर से वो चीज़ें आया करती थी, हम खुद लोगों के घर भेजा करते थे। 27वीं पे स्पेशली बहुत चीज़ें आती थी, 29वें रमज़ान पे बहुत चीज़ें आती थी, लेकिन अब देखा जाए वो चीज़ें कम होती जा रही हैं। और अगर आप किसी के घर जाके सेलिब्रेट भी करते हैं तो उसमें भी ये होता है कि बस वो आपके साथ मुख्तसर सी गपशप होगी, ठीक है, वो खाना पीना आपके आगे रख देंगे बस, और वो कोई सारे मोबाइल में बैठे हैं, कोई देख नहीं रहा मोबाइल पे। बस हमारी सेलिब्रेशन जो है बस वो मोबाइल की हदूद तक रह चुकी हैं, बजाय इसके कि आप बैठो, आप गपशप लगाओ, ठीक है, ये चीज़ें होती थी। एक बड़ा अच्छा माहौल होता था देहातों में। अगर देखा जाए पुराने दौरों में, अब भी ये चीज़ है, कुछ देहात में हमें ये चीज़ मिलती है। तो उसमें लोग ये करते थे कि हलवे बना करता था, मखंडी हलवा बनता था और उसके अलावा वो बनते थे जी, दोड़े बनती थी, वो पराठे के 2 पीसेस निकलते थे उसमें से, वो दरमियान से बड़ी पतली पतली रोटी होती थी, वो होते थे, चने होते थे। तो ये अभी भी चीज़ें चंद जगहों पे हैं, कुछ लोग हैं जो है बड़े ज़ौक़ वाले हैं और वो इन चीज़ों को पसंद करते हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि, बल्कि कहना चाहूँगा कि हमें ये चीज़ें अभी भी कंटिन्यू रखनी चाहिए। अब तो वो ये होता है कि बहुत सी हमारे ये जो लड़के टिकटॉक वगैरह आजकल बना रहे हैं, तो बस वो ये कि सिंपली बस क्या करते हैं जी कि बाहर निकला, दोस्तों के साथ टिकटॉक वगैरह बना ली। हालांकि मैं पर्सनली आपको मैं अपना बताऊँ, ठीक है, मैं भी टिकटॉक ज़रूर बनाता हूँ, लेकिन मैं अपनी फैमिली के साथ भी फुल होता हूँ, यानी उनके साथ पार्टिसिपेट करता हूँ कम्प्लीटली ईद पे। कि मैं अपने रिलेटिव्स के पास भी जाऊँगा, उनके साथ गपशप लगाऊँगा, बातचीत होगी, हालो अहवाल पूछा जाएगा, ठीक है, रमज़ान कैसा गुजरा, किसी ने कोई एहतिकाफ़ बैठा है तो उसका एहतिकाफ़ कैसा गुजरा, मेरा कैसा जो है एक्सपीरियंस रहा रमज़ान में, पिछले रमज़ान के हवाले से, और बड़ी अच्छी गुफ्तगू होती है। और उसके अलावा फिर अब जैसे कि मैं जॉबियन हूँ, तो उस हवाले से बातें होंगी कि जॉब मेरी कैसी जा रही है। तो उसी तरह अगर देखा जाए तो फिर ये होता है कि बीच में हमारा टाइम भी होता है, अपने कजन्स के साथ हम जाते हैं, बाहर पिक्स भी बनाते हैं, टिकटॉक्स भी बनाते हैं, लेकिन वो एक स्पेसिफिक टाइम होता है, थोड़ा बहुत टाइम आपको देना चाहिए। ये नहीं कि अब आप जो है कम्प्लीटली जो है टिकटॉक ही बनाते रहें, तो ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती। और उस दौर में ईदी वाला एक सिस्टम बड़ा अच्छा होता था। अब मैं पिछले दिन अपने एक एम्प्लॉय से बात कर रहा था, तो उन्होंने मुझे कहा भाई आपकी कितनी ईदी बनी है, तो मैंने कहा माशाल्लाह से हज़ारों में ईदी बनी है, क्योंकि पहले मैं बीमार रहा तो उस हवाले से भी। तो वो लोग पूछ वगैरह देते हैं, हमारे यहाँ रवाज है ये चीज़ का।
تو وہ یہ کہنے لگے کہ جی میں آپ کو بات کرنے جا رہا ہوں سن 2002-3 کی. وہ بہت سینئر تھے مجھ سے, تو کہنے لگے کہ مجھے تو 2500 ملتی تھی. تو میں نے کہا جی بڑی بات ہے, اس دور میں تو سونا بھی بڑا سستا ہوتا تھا, آئی تھنک میرے خیال سے 11-12 ہزار روپیہ تولہ تھا یا شاید اس سے بھی کم. تو میں نے کہا جی آپ کی تو اتنی بڑی زیادہ بنتی ہے. تو وہ ایک بڑا اچھا انوائرمنٹ تھا, لیکن اب وہ چیزیں نہیں رہیں. تو میں یہ اپنی ینگ جنریشن سے کہوں گا کہ جیسے کہ ہماری ینگ جنریشن اب ود دا ہیلپ آف سوشل میڈیا اگر فاسٹ فوڈ سے ہٹ کے دیسی فوڈ کی طرف بہت زیادہ آ رہی ہے, بڑھ رہی ہے. ہمارے بہت سے لوگ کہتے ہیں جی کہ آپ فلاں جگہ مٹن کڑھائی بنی ہے, جی فلاں جگہ چانپیں ہیں, پسندیں ہیں. جو چیزیں ہم اپنے بڑوں سے سنا کرتے تھے وہ ہماری ینگ جنریشن اب اس کی طرف موو کر رہی ہے. تو اسی طرح میں ان سے کہوں گا کہ وہ جو آپ کا جو کلچر تھا, جو پراپر کلچر تھا, ہمارے پنجاب کا کلچر جو ایک ہے, اور بلکہ اور پورے پاکستان میں سندھ کا, کراچی کا, وہ لوگ تو کراچی والے تو بہت زیادہ سیلیبریٹ کرتے ہیں. اور ابھی جو آپ میں سے کوئی پروگرام کراچی سے میرا دیکھ رہا ہے تو بالکل وہ بھی بہت اچھے سے بتائے گا اور اس کی تصدیق کرے گا کہ یہ چیز ہوتی تھی. اب بھی میں یہ آپ سے کہنا چاہوں گا کہ اس طرح سے وہ سیلیبریشنز ہونی چاہیے, تاکہ ایک بہت ہی دیکھا جائے نا, آج کے دور میں وہ چیزیں نہیں ہیں. آپ وہ ایک بنا لیں گے, ویڈیوز بنا لیں گے, یا وہ بیٹھ کے بس موبائل پہ آپ بیٹھا رہا, ابھی دیکھا فلاں نے لگائی پکچر, فلاں نے یہ کیا, فلاں نے, وہ چیز نہیں. اگر آپ اس چیز کو لے کے آئیں تو یقین مانیں آپ بائی ہارٹ آپ اس کو چیز کو فیل کریں گے اور آپ کو بہت سکون ملے گا. کے بعد عید ملن پارٹیز ہوتی تھیں, کالجز میں بھی ہوتی تھیں, یونیورسٹی لیول پہ. میرے دور میں تو یونیورسٹی لیول پہ ویسے نہیں ہوئی, کالج لیول پہ بھی نہیں ہوئی, لیکن اسکول لیول پہ بھی لازمی ہوا کرتی تھی. وہ ایک بڑا اچھا دور ہوتا تھا, اور ہر کسی نے اپنے اپنے گھر سے چیزیں بنا کے لے کے جانی. کسی نے کوئی سینڈوچ لے جانے, کسی نے کوئی سیویاں وغیرہ لے جانی, کسی نے فروٹ چاٹ لے جانی, کسی نے دہی بھلے لے جانے, کسی نے بوتلیں لے جانی. تو وہ کمبائن ہو کے وہ اپنے ٹیچرس کی وہ رسپیکٹ ہوتی تھی, ان کو بھی علیحدہ سیپریٹلی چیز دینی اور پھر ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا. وہ ایک بڑا اچھا انوائرمنٹ تھا. اب بھی انسٹیٹیوٹس میں ہوتی ہیں یہ چیزیں, لیکن کچھ جگہوں پہ نہیں بھی ہوتی. تو میں ان سب سے یہی گزارش کروں گا کہ ان چیزوں کو کنٹینیو رکھیں. دیکھیں آپ کے ویسے ہی معاشرے میں آج کل کے دور میں بہت ٹینشن ہے, بہت پریشانی ہے. ہر طبقے میں دیکھا جائے کوئی نہ کوئی انہیں ٹینشن ہے, کوئی نہ کوئی پریشانی ہے. مطلب انسان جو ہے نا, مطلب اس وجہ سے بہت سے لوگ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اگر یہ چیزیں آپ کرتے رہیں گے, آپ اس سے کیا ہوگا کہ بہت سی جو مس انڈرسٹینڈنگس کی وجہ سے آپ لوگ ایک دوسرے سے آپ ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں, وہ چیزیں بھی ختم ہوں گی. مل جل کے بیٹھیں گے, بات چیت کریں گے. بعض اوقات ہوتا ہے کوئی بات جو ہے آپ کو ہرٹ کر گئی, آپ یار اس سے کنفرم تو کر لو, کیا پتا وہ ایسی بات نہ ہو. تو اس حوالے سے میں یہ ساری چیزیں کہنا چاہ رہا ہوں. ہمارے فلسطین بھائی جو ہیں ان کے لیے, میں ان کے متعلق میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنی اس خوشیوں میں انہیں بھی لازمی یاد رکھیے گا, ٹھیک ہے. میں معذرت خواہ بھی ہوں آپ سب سے کہ میری چند مصروفیات کی وجہ سے میں آپ کے ساتھ پہلے جو ہے نہیں گفتگو کر سکا, میں لیٹ ہو گیا. تو لیکن انشاءاللہ آئندہ جو ہے ٹائم کی پابندی کروں گا اور آپ کے ساتھ گفتگو بھی ہوگی. تو اپنی ان دعاؤں میں فلسطین بھائیوں کو لازمی یاد رکھیے گا کہ دیکھیں وہ کس طرح سے بیچارے زندگی گزار رہے ہیں. وہ جس طرح سیلیبریشن ہونی چاہیے تھی وہ بیچارے وہ سیلیبریٹ نہیں کر پا رہے, انہیں تو کھانے کو بھی میسر نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے بڑا احسان کیا ان پر. اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے کہ ہمارا پاکستان بھی اور وہ دیگر جو کنٹریز ہیں وہ انہیں سپورٹ کر رہے ہیں اس معاملے میں. اور رزق اللہ تعالیٰ نے دینا ہے. اسرائیل چاہے جتنی مرضی بھی ان پر سختی کر لے, لیکن ان کے رزق کو تو نہیں روک سکتا. جو جتنا دانہ پانی ان کی نصیب میں ہے وہ انہیں ملنا ہی ملنا ہے, اور اللہ تعالیٰ کا فضل ہے وہ کھا بھی رہے ہیں. تو اپنی دعا میں حافظ احمد شیر کو یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.